बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर है मशरिक़ वस्ता के हवाले से। शाम में नाज़रीन बाजी पलट गई है। दहशत गर्दों के लिए दहशत की अलामत, इराक के अहम तरीन कमांडर अबू इज़राइल अपनी फोर्स लेकर जैसे ही शाम पहुंचे हैं नाज़रीन, उसके बाद जंग का नक्शा बदल गया है। 1600 हलाकतों की इतलात मिल रही हैं, जबकि दमिश्क की जानिब बढ़ने वाले उन नापाक कदमों को काट दिया गया है। नाज़रीन, इस वक्त रूस और ईरान की जानिब से और उसके बाद इस्लामिक रेजिस्टेंस की जानिब से क्या सूरत हाल वहां पे पैदा कर दी गई है, इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीडियोस को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि शाम का महाज इंतहाई गर्म है। वहाँ पे बहुत बड़े लेवल पर जो जंग है वो शुरू हो चुकी है, क्योंकि उसको तेल फराहम करने वाले, उस जंग के ऊपर तेल डालने वाले कोई आम ममालिक नहीं, खित्ते के बड़े बड़े ताकतवर ममालिक जिसमें तुर्की भी शामिल है, उसके अंदर नाज़रीन इसराइल शामिल है, अमेरिका शामिल है। तो इस तमाम सिनारियों के अंदर नाज़रीन अगर देखा जाए तो दहशत गर्दों की एक बहुत बड़ी तादाद जो पहले हलब के ऊपर कब्जा करने में कामयाब हुई, उसके बाद हमा शहर है, वहां से इन्होंने आगे बढ़ने की कोशिश की, लेकिन नाज़रीन रूसी एयरफोर्स ने इनके तमाम तर जो ख्वाब थे उनको चकनाचूर कर दिया है। नाज़रीन, इस वक्त जो रूस की अफवाज हैं वो इसराइल के ऊपर ये जो तुर्की की हमायत याफ्ता दहशतगर्द तंजीमें हैं जो इस वक्त शाम के ऊपर हमलावर हैं, उनकी बहुत बड़ी तादाद को हलाक कर दिया है। इसके साथ ही नाज़रीन जो सूरत हाल है वो ये है कि जो ग्राउंड फोर्सेज हैं वो बहुत बड़े पैमाने पे ऑपरेशन करते हुए और बड़े तजर्बाकार उसके कमांडर्स हैं जो इस वक्त इन दहशत गर्दों को पीछे धकेलने में कामयाब हो गए हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान जो उन्होंने इलाके फतह किए थे, फतह करने का ऐलान किया था, जी हमने इन इलाकों के अंदर कंट्रोल हासिल कर लिया है, नाज़रीन चंद ही घंटों के बाद उस कंट्रोल को न सिर्फ वापस ले लिया गया बल्कि बहुत बड़ी तादाद के अंदर दहशतगर्द और उनके कमांडर्स मारे गए हैं। नाज़रीन, आपको पता है कि इसराइल की जो सबसे बड़ी ताकत है वो एयरफोर्स है, और एयरफोर्स जिस तरह से लिबनान के ऊपर हमले करती रही और जिस तरह से उन्होंने वहाँ पे तबाही मचाई, ये ऑन दी रिकॉर्ड तमाम तर चीज़ें हैं। लेकिन नाज़रीन, बावजूद तमाम तर कोशिशों के उनकी ग्राउंड फोर्सेस कामयाब नहीं हुई तो कोई भी इलाका ना वो फतह कर सके हैं, ना वहाँ पे कब्जा कर सके हैं। यही कुछ नाज़रीन अब रशिया की जानिब से किया जा रहा था, रूसी और शामी एयरफोर्स की जानिब से जाके जो हमले किए जा रहे हैं उसमें दुश्मन के हेडक्वार्टर, उनके लॉजिस्टिक सपोर्ट सेंटर्स और उनकी दीगर जो इक्विपमेंट वगैरह है और उनकी कमांड जो रिजर्व कमांड है उनको निशाना बना के हलाक किया, बड़ी तादाद में तबाही मचाई। लेकिन नाज़रीन, जो ग्राउंड फोर्सेज हैं वो आगे बढ़ रही थी और ग्राउंड फोर्सेज का रास्ता रोकना बड़ा ज़रूरी था, क्योंकि आपने देखा लिबनान के अंदर की जो लिबनान की फोर्सेज हैं उन्होंने इसराइल के हमले भी बर्दाश्त किए, सारा कुछ किया, लेकिन एक भी गांव, एक भी इलाका जिसके ऊपर इसराइल कब्जा नहीं कर सका और इसी वजह से वो वहाँ से नाउमीद और नामुराद होकर जंग बंदी करने पे मजबूर हुआ है। तो नाज़रीन, अब बिल्कुल इसी तरह की सूरत हाल इनकी जानिब से की जा रही थी कि इनकी जो ग्राउंड फोर्सेज हैं वो एडवांस करती जा रही थी और उनके रास्ते के अंदर जो भी चीज़ आती थी उसे मलियामेट करती जा रही थी। लेकिन अब रूसी जंगी तैयारों ने न सिर्फ उनकी कमर तोड़ के रख दी है, बल्कि नाज़रीन जो अबू इज़राइल, ये एक ऐसे कमांडर है नाज़रीन जिन्होंने प्रीवियस टेनोर के अंदर जो दाइश और अलकायदा के दहशतगर्द हैं उनको इस तरह से निशाने इबरत बनाया कि ये उनके नाम से भी खौफ खाते हैं, मगरब इनके नाम से कांपता है, क्योंकि इन्होंने जितने अपने बड़े और आम तरीन कमांडरों को मैदान में उतारा था अबू इज़राइल के साथ नाज़रीन झड़पों के अंदर वो मारे गए थे और बहुत बड़ी तादाद में इन्होंने दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल किया था। अब नाज़रीन, इन्होंने इरादा किया, बल्कि इन्होंने ऐलान किया कि अब उनका अगला पड़ाव जो है वो सैयदा ज़ैनब खातून सलामुल्लाह अलैहा के रोज़ा की बेहुरमती और वहाँ पे जाके कब्जा करना है। नाज़रीन, जैसे इनकी जानिब से ऐलान किया गया तो उसके साथ ही हज़ारों लाखों की तादाद में जो मुजाहिदीन है वो सैयदा ज़ैनब खातून सलामुल्लाह अलैहा के रोज़ा की हिफाजत के लिए निकल पड़े, और जिसमें ये अहम तरीन कमांडर अबू इज़राइल, उसकी जो फौज है वो भी मौजूद है। और नाज़रीन, इन्होंने आते ही बहुत बड़े लेवल पे जो ग्राउंड फोर्सेज है नाज़रीन उनको पीछे धकेला, और अब जो सूरत हाल है वो ये बताई जा रही है कि नाज़रीन हमा शहर जो है उससे पीछे धकेल कर वो शहर खाली करवा लिया गया, उस पर मुकम्मल कंट्रोल हासिल कर लिया है, और इसके साथ ही नाज़रीन हलब शहर है वो भी बहुत हद तक खाली हो चुका है। तो अमली तौर पे आप यूँ देखिए कि जो दहशतगर्द हैं उनके पाँव उखड़ना शुरू हो चुके हैं। जो उनकी जानिब से दावे किए जा रहे थे कि हम जाके जिस तरह से
پاکستان میں انہوں نے کہا جی ناشتہ تو ہم پاکستان میں جا کر کریں گے، لیکن پھر دیکھا کہ جو میجر شفقت بلوچ تھے انہوں نے کہا کہ ہم نے تو ہڈیارہ کے گندے نالے کا پانی بھی ان کو بھارت کی جب فوج پاکستان پہ حملہ آور ہوئی تھی تو وہ بھی نہیں ہم نے پینے دیا تھا۔ بالکل ان کی جانب سے یہ کہا جا رہا تھا کہ ہمارے اگلے قدم جو ہیں وہ دمشق کے اندر ہوں گے اور ہم دارالحکومت کے اوپر قبضہ کر لیں گے، لیکن ناظرین جو اسلامک ریزسٹنس ہے اس نے اور رشیا نے اور شام نے انہوں نے ناظرین ان کے تمام تر خواب کو چکنا چور کر دیا ہے اور ان کی ساری پلاننگ کے اوپر پانی پھیر دیا، پیچھے ہٹنا شروع ہو چکی، بہت بڑی تعداد ماری گئی ہے۔ بتایا جا رہا ہے ناظرین کہ گزشتہ 12 گھنٹوں کے دوران ابھی تک جو مارے جانے والے دہشت گرد ہیں ان کی تعداد 1600 کے قریب بنتی ہے۔ 1600 دہشت گرد ناظرین ابھی تک مارے جا چکے ہیں اور یہ ایک بہت بڑی تعداد ہے اس جنگ کے اندر ہونے والے نقصان کی۔ دوسری جانب ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس پورے معاملے کو کسی بھی طریقے سے جب یہ شکست سے دوچار ہونے لگیں گے تو اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کا اجلاس بلا کے فوری طور پہ ترکی اور امریکہ کی جانب سے جنگ بندی کا اعلان کیا جا سکتا ہے۔ ناظرین اب آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اگلے جو لمحات ہیں جب یہ جنگ وائنڈ اپ ہوتی ہے، اس نے بہت لمبا عرصہ نہیں چلنا، اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کو اندازہ پہلے سے ہی ہو چکا ہے کہ جو ان کی جانب سے مہرے میدان میں اتارے گئے ہیں وہ کسی کام کے نہیں ہیں۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں اس وقت جو سچویشن ہے وہ یہ ہے کہ اسرائیل جو ہے وہ بھرپور طریقے سے ان کی سپورٹ کر رہا ہے، اسی وجہ سے ان کی ایئر سٹرائکس بھی کی جاتی ہیں، وقتاً فوقتاً ان کے جنگی طیاروں کی جانب سے حملے کیے جاتے ہیں، میزائل مارے جاتے ہیں۔ آج ناظرین جو روسی جنگی طیارے ہیں انہوں نے میڈیم رینج جو بیلسٹک میزائل ہیں ان سے حملہ کیا اور بہت بڑی تعداد میں جو ان کا کمانڈ ہیڈ کوارٹر ہے وہاں پہ تباہی مچی اور بڑے اہم کمانڈر دہشت گردوں کے وہ اس جنگ میں مارے گئے ہیں۔ ناظرین اگلے 24 گھنٹے بڑے فیصلہ کن ہیں، یا تو دمشق کی جانب خدا نخواستہ یہ جانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو پھر بہت زیادہ معاملات خراب ہو جائیں گے۔ اسی وجہ سے ابو اسرائیل نے اعلان کیا ہے کہ ہم سیدہ زینب خاتون سلام اللہ علیہا کے روزے کی حفاظت کے لیے اپنی جان کا آخری قطرہ تک جو ہے وہ جسم کا وہ بہا دیں گے، جس کے بعد ناظرین اسرائیلیوں کے اندر اور ان کے جو گماشتے ہیں ان کے اندر خوف و ہراس پھیل چکا ہے کہ آخر آنے والے دنوں کے اندر کیا ہونے والا ہے۔ ناظرین اس کو بچر بھی کہا جاتا ہے کہ سائی کی طرح کاٹ کے رکھ دیتا ہے جو بھی ان کے دشمن ان کے سامنے آتے ہیں۔ تو ناظرین آہستہ آہستہ ترکی کو بھی اندازہ ہو گیا ہے کہ جو یہ سمجھ رہا تھا کہ یہ بالکل ایک پکا ہوا حلوہ ہے تو وہ کھا جائے گا، تو یہ ترنے والا نہیں ہے۔ یہ ناظرین شام کا محاذ ہے اور شام نے اس طرح سے ان کو نچوڑنا ہے کہ آپ کی توقع سے بھی برا ہوگا ان کے ساتھ۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین معاملات چل رہے ہیں۔ اس وقت ناظرین جو دیگر رہنما ہیں وہ ترکی سے رابطہ کر رہے ہیں، ترکی کو کہہ رہے ہیں کہ یہ جو کام تم نے شروع کیا ہے یہ اچھا نہیں ہے، اس کے جو کانسیکوینسز ہوں گے وہ کافی زیادہ خطرناک ہو سکتے ہیں۔ اور ناظرین کل کو جو کرد ہیں انہیں ترکمانستان آزاد کروانے کے حوالے سے ایک ترک ریاست بنانے کے حوالے سے ایران سپورٹ کر سکتا ہے، جو کہ ترکی کے لیے بڑی خوفناک حقیقت ہوگی۔ دوسری جانب آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت جو پاکستان کے اندر پارا چنار کی صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ قومی جرگہ جو کہ وہاں پہ امن و امان کے لیے کوششیں کر رہا ہے، آج جب وہ پہنچا تو ناظرین ان کو پہنچنے نہیں دیا گیا۔ جو بگن سے پارا چنار علیزئی جانے والا علاقہ ہے اس کو ایف سی کمانڈر نے کہا جی کہ یہ غیر محفوظ ہے اور یہاں سے ہم نہیں جا سکتے، لہٰذا سفر کو جو ہے وہ پوسٹ پون کیا گیا۔ ناظرین یاد رہے کہ یہ جو اس وقت وفد ہے جو بات چیت کروانا چاہتا ہے، جو بات چیت حکومتی سطح پہ کروا رہا ہے، اس میں علی امین گنڈاپور کی سربراہی میں یا ان کی ہدایت کے اوپر یہ سب کچھ ہو رہا ہے۔ لیکن ناظرین سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب آپ اپنے کی ایک چھوٹی سی سڑک ہے جو کہ بگن سے علیزئی جاتی ہے تو وہاں پہ اگر آپ نہیں جا سکتے تو پھر بتائیے کہ ریاست کی رٹ کہاں پہ ہے۔ تو یہ ناظرین بہت بڑے بڑے سوالیہ نشانات ہیں، اتنے دن ہو چکے ہیں روزانہ کی بنیاد پہ جو دہشت گرد ہیں ان کی جانب سے حملے کیے جا رہے ہیں اور بڑی تعداد میں لوگ زخمی ہیں۔ مکمل طور پہ آپ یوں کہہ لیجئے کہ انٹرنیٹ سروس معطل، اس کے بعد جو وہاں پہ صورتحال ہے وہ کافی زیادہ خوفناک ہے کیونکہ وہاں پہ کھانے پینے کی اشیاء، ادویات، ان کی کمی جو ہے وہ کافی ہوتی جا رہی ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔